माशाअल्लाह जाएगी बारों में, कोई रोकने वाला नहीं। मैं पूछता हूँ ये नया साल हम क्यों मना रहे हैं? ये तो ईसाइयों का त्योहार है। आपसे पूछता हूँ क्या कभी कोई ईसाई भी मिलादुल नबी मनाता है? नादानो, किस कदर बेवफाई कर रहे हो। ईसाई मिलादुल नबी नहीं मनाता, बातिल होकर तुम मुस्तफा जान रहमत का दामन पकड़कर ईसाइयों का त्योहार क्यों मनाने लगे हो? हम क्यों मनाए? अरे जिनकी यहाँ नबी की मिलाद नहीं है वो इस तरह की बातें करें, हम क्यों करें? अल्लाह अकबर। आका ने पूछा सलमान मेरे इब्ने अब्दुर्रहमान का क्या हाल है? सलमान फारसी कहते आका वो जिंदा नहीं रहेगा, मर जाएगा। वो बस वो एक ही बात करता है कि मेरे गुनाह की खबर मेरे हुजूर को तो नहीं। हुजूर क्या हुआ? सरकार फरमाते चलो आज हम उसके घर चलेंगे और उसके घर जाकर उसको ये बात बता देंगे कि हम उससे नाराज नहीं है, हमारा दिल उससे नहीं दुखा है। हम चल के उसको बता देंगे हाय हाय सरे बाली उन्हें रहमत की अदा लाई है, हाल बिगड़ा है तो बीमार की बन आई है, उनकी जुल्फे नहीं रहमत की घटा छाई है, उनके अबरू नहीं दो किबलों की यक जाई है। अल्लाह अकबर। सरकार उनके घर गए और उनके बिस्तर पे बैठ गए। और बिस्तर पे बैठने के बाद का क्या हाल है? अस्की आका हाल तो अच्छा नहीं है, बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, आप मुझसे नाराज तो नहीं, मेरे गुनाह से आपको तकलीफ तो नहीं पहुंची ना? सरकार ने उनका सर उठाया और ये बताने के लिए कि तुझसे नाराज नहीं है, सर उठाकर अपनी गोद में रख लिया। जब सरकार ने उनका सर अपनी गोद में रख लिया, हाय हाय उनकी नालैन सर पे रखने को मिल जाए तो कहने वाले कहते फिर कहेंगे कि हाँ ताजदार हम भी हैं। उनकी गोद में जिसका सर आए वो सर कितना मुकद्दस होगा। सरकार ने सर लिया और अपनी गोद में रखा। इब्ने अब्दुर्रहमान ने धीरे धीरे वो सर खिसका कर जमीन पे गिरा लिया, धीरे धीरे सर खिसका के जमीन पे गिरा लिया। आका ने पूछा इब्ने अब्दुर्रहमान तूने अपना सर हमारी गोद से क्यों गिरा लिया? अस्की आका आपकी गोद बहुत मुकद्दस है और मेरा सर बहुत पापी है, मैंने बहुत बड़ा पाप किया है आका, बहुत बड़ा गुनाह किया है आका। इतना सुनना था। आका ने फिर सर उठाया, फिर गोद में रखा, उन्होंने फिर जमीन पे गिरा लिया। हुजूर का ख्याल करते हुए मुहिब और महबूब में यही दिलरुबा अंदाज हो रहा था कि अल्लाह ने जिब्रील अमीन को भेजा, जिब्रील जाओ महबूब को सलाम कहो और कहना कि इब्ने अब्दुर्रहमान ने आपके दिल का ख्याल करते हुए, आपके दिल का ख्याल करते हुए इतने आंसू बहाए, इतने आंसू बहाए कि ये एक गुनाह तो क्या, अगर वो पूरी कायनात के बराबर भी गुनाह लेकर आएगा तो हम उसको बख्श देंगे। जिसे मेरे महबूब के दिल का इतना ख्याल हो उसे ना बख्शेंगे तो फिर किसे बख्शेंगे? मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं, अगर हुजूर से वफा है एक ही काम करो, कोई कदम उठाने से पहले, कोई बात बोलने से पहले, कुछ देखने से पहले इतना सोच लो उनका दिल न टूटने पाए, उनके दिल को तकलीफ न होने पाए। जो माँ बाप का दिल दुखाए मरते वक्त उसकी जबान पे कलेमा नहीं आता, तो जो नबी का दिल दुखाए मरते वक्त उसकी जबान पे कैसे कलेमा आएगा? बहुत जो जी में आता है ना गालियां बकते हो, जो जी में आता है कहते हो। गरीब नवाज फरमाते हैं जो किसी मोमिन को गाली दे और तौबा ना करे, उससे माफी ना मांगे, डर है कि जब मरेगा तो मरते वक्त तो उसका ईमान उससे छीन लिया जाएगा। खुदा के लिए अपने हाल पे रहम करो। तो अल्लाह की तरफ से पैगाम आया, जिब्रील सुना दो महबूब को कि आपके दिल का ख्याल करते बहुत रोया ये, इसलिए अगर ये एक गुनाह तो क्या पूरी कायनात के बराबर गुनाह लाए तो भी बख्श देंगे। सरकार के पास जब ये बात आई तो हुजूर ने साहबा से कहा देखा अल्लाह की तरफ से क्या पैगाम आया? साहबा ने कहा हुजूर जल्दी से इसको सुना दे, मरते मरते अभी जी उठेगा। सरकार ने कहा इब्ने अब्दुर्रहमान देख अल्लाह ने तेरे लिए क्या पैगाम भेजा। ये उठ करके बैठ गए। हुजूर क्या पैगाम आया? सरकार फरमाते हैं अल्लाह फरमाता है कि तूने महबूब का ख्याल करते हुए इतने आंसू बहा लिए, ये एक गुनाह तो क्या, अगर तू पूरी कायनात के बराबर भी पाप लेकर आए, गुनाह लेकर आए तो भी हम तुझे बख्श देंगे। इब्ने अब्दुर्रहमान ने सुना और एक चीख मारी और कहा मैंने क्या किया और मेरे रब ने क्या किया, और धड़ाम से जमीन पर आ गए। साहबा उठाने की कोशिश करने लगे। सरकार ने फरमाया अब इसको मत उठाओ, अब दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं उठा सकती, इसलिए कि एक गुनाह के एहसास ने, एक गुनाह के एहसास ने इसकी जान ले ली है। नहाती हुई औरत पे अचानक नजर पड़ गई तो इतना एहसास किया हम क्या क्या कर रहे हैं,
کبھی ہم نے بھی ان کے دل کا خیال کیا. یہ ہے حضور کے وفادار لوگ. پھر وہ انتقال کر گئے. سرکار نے کہا نہ اٹھاؤ اسے, یہ اٹھے گا نہیں اٹھے گا یہ. پھر آقا نے فرمایا غسل دو, کفن پہناؤ, جنازہ تیار کرنا تو مجھے اطلاع کرنا, اس کے جنازے میں خود شرکت کروں گا. جو ان کے ہو جاتے ہیں, جنت تو اپنی جگہ ہے, ان کے جنازے میں بھی خود شرکت ہوتی ہے. اللہ کہا کہ اس کے جنازے میں خود شرکت کروں گا. پھر غسل دیا گیا, کفن پہنایا گیا اور عاشق کا جنازہ اٹھایا گیا. مدینے کی گلیاں تھی, صحابہ کا ہجوم تھا, اور پھر اس پر طرفہ یہ کہ صحابہ کے ہجوم میں آمینہ کا لال ستاروں کے جھرمٹ میں اللہ 14ویں رات کے چاند سے زیادہ چمکتا ہوا خرام ناز فرما رہا تھا. لیکن قربان, جب جنازہ آگے آگے چل رہا تھا تو پیچھے پیچھے حضور چل رہے تھے, لیکن پیر نہیں رکھتے تھے حضور, بلکہ انگلیاں رکھ کر چلتے تھے. میرے آقا انگلیاں رکھ کر چل رہے تھے. آپ اندازہ کریں, کوئی عالم, کوئی فقیہ, کوئی خطیب, کوئی سید صاحب اگر پیر رکھنے کی بجائے انگلی رکھ کر کے چلیں تو آپ کو حیرت تو ہوگی. صحابہ کو بھی حیرت ہوئی, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان, آپ اس میت میں پورا پیر زمین پہ نہیں رکھتے, انگلیاں رکھ کر چل رہے ہیں. آقا نے فرمایا میرے صحابہ, اس نے میرے دل کا خیال کرتے ہوئے اتنے آنسو بہائے, اتنا مقبول ہو گیا اللہ کی بارگاہ میں کہ اس کے جنازے میں آسمان کے اتنے فرشتے زمین پر آ گئے کہ مدینے کی زمین فرشتوں سے بھر گئی ہے. کہیں پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے. جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے, تو چونکہ پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے اس لیے میں انگلیاں رکھ کر کے چل رہا ہوں. اتنی بڑی تعداد میں فرشتے آئے ہیں. یہ ہوتے ہیں جو حضور کے ہو جاتے ہیں, اور جو حضور کے ہو جاتے ہیں پھر وہ اس شان سے دنیا سے جاتے ہیں, اور پھر جنت سے پہلے انہیں جنتیں نصیب ہو جاتی ہے. آؤ ہم سب حضور کے ہو جائیں. آج اس محفل میں سچے دل سے توبہ کریں اور زندگی کا ایک مشن بنائیں. ہم حضور کے دل کا خیال کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے. سب کا خیال کر کے دیکھا, ان کا بھی خیال کر کے دیکھو, سب کے لیے رو کے دیکھا, ان کے لیے بھی رو کے دیکھو, سب کے وفادار بن کر دیکھا, ذرا ان کے بھی وفادار بن کر دیکھو. ان کے جو غلام ہو گئے, وقت کے امام ہو گئے. اور پھر اقبال نے ان کی وفا کے بارے میں جو کہا اسی پر گفتگو مکمل کرتا ہوں. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, چمنے دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, ہونا ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو, خود بھی نہ ہو. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے, بزم ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. کی محمد سے وفا, کی محمد سے وفا, کی محمد سے وفا, تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. ان سے وفا کریں, سچی وفا کریں. اللہ ہم سب کو توفیق بخشے. گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کھڑے ہو جائیں بارگاہ رسالت. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. بکا تشریف لانا وقت بھی